जी तो नाजरीन, मैं हूं इकबाल खोखर और आप देख रहे हैं मेरा पाकिस्तान। जिस तरह आप जानते हैं कि हाल ही में होने वाले इंतखाबात के बाद इक़्तिदार पे बहुत सारी जमातों ने कामयाबी हासिल की है। ऐसी ही एक शख्सियत जिन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के प्लेटफार्म से इस वक्त कौमी असम्बली की नशिस्त पर कामयाब हुए हैं। तो आज हमारे दरमियान में मौजूद हैं आमिर नवीद जीवा साहब, जिनका ताल्लुक मुल्तान की उस सूफियाना धरती से है जिसने हमेशा इस मुल्क की सलामती के लिए, माशरे की भलाई के लिए ग्रां कदर खिदमात सर अंजाम दिया है। तो आमिर नवीद जीवा साहब के हवाले से बताना चाहते हैं कि आमिर नवीद जीवा साहब इससे पहले एक बार पंजाब असम्बली के मेंबर मुंतखब हुए और उसके बाद पिछले दौर में वो कौमी असम्बली के रुकन मुंतखब हुए और इस बार भी पार्टी ने उन पर एक भरपूर एतमाद करते हुए और उनकी कारकर्दगी से मुतासर होते हुए और उनकी सियासी जिदोजहद के अतराफ में उनको दोबारा कौमी असम्बली का रुकन मुंतखब करवाया है। तो आज हमारे दरमियान में खुश नसीबी है कि वो यहाँ मौजूद है। तो हम सबसे पहले आमिर नवीद जीवा साहब, आपको खुश आमदीद कहते हैं। तो हम आगाज करते हैं आपकी सियासी जिदोजहद से। हम जानते हैं और बहुत सारे सियासी हल्के इस बात से वाकिफ है कि आपने ग्रास रूट से एक सियासी जिदोजहद का आगाज किया। बतौर सूबाई असम्बली से के मेंबर होने से कौमी असम्बली के मेंबर तक आपने एक बहुत तवील जिदोजहद की है और उस हवाले से नाजरीन को बताएं। जी, मैंने क्रिश्चियन लिबरेशन फ्रंट से अपनी शहबाज भट्टी के साथ अपनी जो अक़लीतों के हक़ूक़ की जो स्ट्रगल है उसको शुरू किया और 2002 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के प्लेटफार्म से मैं मेंबर सूबाई असम्बली बना और 2024 का इलेक्शन मेरा 5वां इलेक्शन था और शुरू से मेरी पार्टी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। और 2008 में सीट ना ले सका, 2013 में, इसी तरीके से 2018 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के प्लेटफार्म से मैं मेंबर कौमी असम्बली बना और अब एक दफ़ा फिर पार्टी ने मुझ पर एतमाद किया और मैं 2024 में मौजूदा इलेक्शन में मैं मेंबर कौमी असम्बली मुंतखब हुआ। जीवा साहब, हम देखते हैं कि पिछले पार्लियामेंट के हिस्सा होते हुए आपने बहुत सारे कानून साजी के हवाले से बहुत सारी आपकी पॉइंट ऑफ ऑर्डर्स पे तकारीर है, बहुत सारे आपने कानून साजी में बिल्स के लिए जिदोजहद की है। तो उस हवाले से हमारे नाज़रीन को बताएं। जी, मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये मैनिफेस्टो था। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद और शहबाज भट्टी शहीद, हम एक अक़लीतों के हवाले से हमने एक विजन पे काम करते रहे हैं। इसीलिए 2008 में जब हमारी गवर्नमेंट बनती है तो 5% कोटा जो हमने सरकारी नौकरियों में किया, हमने 11 अगस्त को मिनॉरिटीज़ डे जो है वो उसका नोटिफिकेशन जारी किया। जो सेनेट ऑफ पाकिस्तान जो कि पाकिस्तान की माइनॉरिटीज़ के लिए नो गो एरिया था, उसमें हमने 4 नशिस्तें मुख्तस की। इस तरीके से जो रिलीजियस फेस्टिवल्स हैं माइनॉरिटीज़ के, उनको सरकारी सतह पर मनाने का जो है वो ना सिर्फ एक नया एक ट्रेंड दिया बल्कि सरकारी सतह पर मनाने का इसका जो है वो इंतज़ाम किया। तो अभी सफ़र बाकी था कि अभी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान में पिसे हुए तबकों, अक़लीतों के और मज़दूरों के लिए जद्दोजहद करते हुए शहीद हो गई और उसके बाद सफरी ज़रदारी सदर पाकिस्तान यूसुफ रज़ा गिलानी और शहबाज भट्टी साहब ने जो कारनामे मैंने आपको बताए वो सारा अंजाम दिए। और उसी दौरान आपको पता है कि 2011 में शहबाज भट्टी साहब को जो वो शहीद कर दिया गया और हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सबसे बड़ी कुर्बानी है जो किसी और पार्टी में नहीं है कि गवर्नर पंजाब सलमान तसीर वो अक़लीतों के हकूक़ के लिए जद्दोजहद करते हुए शहीद हुए हैं। तो अभी सफ़र हमारा बाकी है और अभी भी मौजूदा इलेक्शन से पहले
ہماری یہاں لاہور ہی میں بلاول ہاؤس میں ہماری پارٹی کے پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب سے پارٹی کی قیادت سے ملاقات ہوئی ہے. انہوں نے ہمیں یقین دلایا ہے کہ ہم منارٹیز کے لیے جیسے سینٹ میں جیسے چاروں صوبائی اسمبلی اور قومی اسمبلی میں سیٹوں میں اضافہ ہے وہ ہم کرنا چاہتے ہیں. اس کے علاوہ جو 5% کوٹا جیسے جابز میں ہوا, اس کے بعد 19,000 ویکینسیاں پنجاب میں خالی ہیں, تو اس گیپ کو فل کرنے کے لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اب ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ اور جو میڈیکل انجینئرنگ بزنس کے پروفیشنل انسٹیٹیوٹس میں ان میں منارٹیز کے لیے 5% کوٹا ایڈمیشنز میں کیا جائے. اس کے بعد یہ ہے کہ نیشنل کمیشن فار مائنورٹیز ہے, اس کو ہم چاہتے ہیں کہ تھرو پارلیمنٹ آئے. پھر اس کے علاوہ ہم یہ چاہتے ہیں جو کرسچن میرج ایکٹ پہ کو ریویو ہونے کی ضرورت ہے, کرسچن ڈائیورس ایکٹ کو ریویو ہونے کی ضرورت ہے, اور جو مائنورٹیز کے جو پرسنل لاز ہیں اس پہ جو ہے لیجسلیشن ہونا باقی ہے. تو پارٹی کی قیادت نے ہمیں پورا یقین دلایا ہے, پارٹی کا یہ مینیفیسٹو ہے, اور ہماری پوری کوشش ہے کہ موجودہ جو کولیشن گورنمنٹ ہے اس میں ہم سارے مل کے جو پریزیڈنٹ آصف علی زرداری اور ابھی سینیٹ آف پاکستان بھی یوسف رضا گیلانی صاحب بنے ہیں, تو ہم سارے مل کے جو ہے وہ منارٹیز کے لیے اور قانون سازی کر سکیں اور ان کے حقوق کے تحفظ کی جو ہے وہ یقین دہانی کر سکیں. ناظرین, جیسا کہ آمد صاحب بتا رہے تھے کہ ان کے اپنے پارلیمنٹ کے پچھلے دور میں انہوں نے بہت سارے بلز میں قانون سازی میں اہم کردار ادا کیا, اور بہت ساری چیزیں ایسی اپنی پارٹی کے آگے رکھی, اور پارٹی نے ان پر اعتماد کرتے ہوئے ان ساری چیزوں میں ان کو معاونت فراہم کی. جیسے 5% کوٹا ہے, اور مذہبی ہمارے جو کرسمس ہے, ایسٹر ہے, اس پہ ان کو سرکاری سطح پہ سیلیبریشنز کرنے کے لیے یہ بہت ساری ایسی اچیومنٹس ہیں. تو عامر صاحب, آپ نے یقیناً ایک کلیدی کردار ادا کیا, اور یہ آپ نے جو چیزیں ناظرین کے آگے رکھی ہیں یہ آپ کی اچیومنٹس ہیں. تو اس دور میں ہم یہ کمیونٹی آپ پہ بہت ساری توقعات رکھتی ہے, تو اس حوالے سے کمیونٹی کو بتائیں, ہمارے ناظرین سے یہ آگاہ کریں کہ آپ آنے والے اس پارلیمنٹ کے حصے میں کون کون سے ایسا سیاسی حکمت عملی آپ نے اپنائی ہے, اور بہت ساری چیزیں جو آپ کرنا چاہتے ہیں اس حوالے سے ناظرین کو آگاہ کریں. ایک تو یہ بھی نیکسٹ ویک ہی میں ہم نیشنل کمیشن فار مائنورٹیز ہے اس کو ٹیک اپ کرنے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ جو سیٹوں میں اضافے کا بل ہے اس کو ہم اسمبلی کے فورم پر لے کے آ رہے ہیں. کرسچن میرج ایکٹ پہ جو ہے وہ ہم, تو یہ 3 بل جو ہیں یہ سے 1 مہینے کے اندر اس پہ ہم کام کرنا شروع کر دیں گے. اس میں قوم سے دعاؤں کی اپیل ہے, اور میں ایک اور آپ کے وساطے سے گزارش کروں گا کہ 5% کوٹا پاکستان پیپلز پارٹی نے سرکاری نوکریوں میں کیا ہے. پنجاب میں کرسچن کمیونٹی کے پاس کینڈیڈیٹ نہیں ہے. خدا را بچوں کو اچھی ایجوکیشن دیں, بچوں کو FA BA نہ کرائیں, پروفیشنل میڈیکل نان میڈیکل انجینئرنگ بزنس IT کی جو ہے وہ ایجوکیشن دلائیں, تاکہ یہ گیپ جو پیدا ہو گیا ہے اس کو فلفل کیا جائے. اور تمام جو منسٹریز چلانے والے جو ٹی وی چینلز ہیں پلپٹ سے بھی اس آواز کو بلند کریں, تاکہ یہ جو سینسٹائزیشن ہے, یہ جو اویئرنیس ہے, یہ گھر گھر میں جائے اور لوگ اپنے بچوں کو کوالٹی ایجوکیشن دیں. اور یقیناً ناظرین, یہ بات ہماری کمیونٹی کے لیے باعث المیہ بھی ہے کہ ہماری جو قیادت ہے وہ جابز کے لیے کوٹا گورنمنٹ سے ایک فائٹ کر کے حاصل کرتی ہے, لیکن ہمارے نوجوان اس کو اچیو نہیں کر پاتے. اس ٹارگٹ کو اچیو کرنے کے لیے خدارہ چرچز کو بھی یوز کرنا چاہیے, اور تمام ایسے فورم جو اس حوالے سے اویئرنیس کر سکتے ہیں. تو سوسائٹی میں اس بات کو اویئر کیا جانا چاہیے کہ اپنے بچوں کو تعلیم ہی نہیں بلکہ اعلیٰ تعلیم, اعلیٰ شعبوں میں ان کو تعلیم دلوانے میں کردار ادا کریں. نوید احمد جیوا صاحب, جیسے کہ آپ کے قائد اول شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی کل ڈیتھ اینیورسری تھی, اس حوالے سے آپ ناظرین کو کیا کہنا چاہیں گے؟ میں یہ سمجھتا ہوں جی کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کی برسی کے کا جو دن ہے یہ تجدید عہد کا دن ہے, اور اس موقع پر تمام جو پاکستانی ہیں, تمام جو پولیٹیکل ورکرز ہیں, ان کو تجدید عہد کرنے کی ضرورت ہے
کہ کیونکہ شہید ذوالفقار علی بھٹو نے پاکستان میں پسے ہوئے طبقوں، مزدوروں، ریڑھی بانوں، عام کسانوں کو، حاریوں کو، اقلیتوں کو، پسے ہوئے طبقوں کو زبان دی اور اپنے حق کے لیے بولنا سکھایا. تو اب ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم نہ صرف اپنے حقوق کی بات کریں بلکہ ان پر کھڑے ہو کر ایک شہید ذوالفقار علی بھٹو کے فلسفے کو اور ان کے نظریے کو گراس روٹ تک لے کر جائیں تاکہ ہم پاکستان کو قائد اعظم کا پاکستان، ایک روشن پاکستان، ایک سیکولر پاکستان اور ایک روشن خیال پاکستان بنا سکیں. نوید احمد جیوا صاحب، آپ نے شہباز بھٹی کے ساتھ بھی کام کیا. آپ نے شہباز بھٹی کی زندگی میں ان کی کون سی ایسی بات کو بتانا پسند کریں گے جو کہ وہ کمیونٹی کے لیے، اس اسٹیٹ کے لیے کرنا چاہتے تھے؟ شہباز بھٹی صاحب کا ساتھ جو ہمارا ایک تحریکی اور جدوجہد کا سفر ہے وہ ایک انتہائی آئیڈیل سفر تھا. اور اس شہباز بھٹی واز اے ویژنری لیڈر اور اس نے ہمیشہ مائنورٹیز کے لیے، پاکستان کے لیے، اس ملک میں امن و سلامتی کے لیے، بین المذاہب مکالمے کے لیے، بین المذاہب ہم آہنگی کے لیے، اقلیتوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے ہمیشہ وہ بات کرتا تھا. اور وہ اس وین کے لیے وہ کمیٹڈ تھا اور اسی وین کی تکمیل کرتے ہوئے اس نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا. وہ ریل میں پاکستان کا اقلیتوں کے حقوق کی جدوجہد میں ایک کرسچن جو ہے وہ شہید ہے، واقعی وہ مسیحی شہید ہے. نوید احمد جیوا صاحب، جس طرح کسی بھی سیاسی قائد کا ایک اپنا آئیڈیل یا اس کا ایک استاد ہوتا ہے، ہم آپ کے استاد یا آئیڈیل کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں نے جو نظریہ ہے یہ اپنی جو پولیٹیکل سٹرگل ہے شہباز بھٹی کے ساتھ شروع کی. اور میں نے اور خالد گل جو اس وقت آرگنائزر پنجاب تھے، کرسچن لبریشن فرنٹ، اور اس کو بعد ہم نے اس کو بڑا پلیٹ فارم بنا کے محترمہ کی کانسنٹ کے ساتھ، محترمہ بینظیر بھٹو کی، پھر ہم نے اس کو آل پاکستان مائنورٹیز الائنس بنایا جس میں تمام مائنورٹیز کو ہم نے اکٹھا کیا. تو یہ ساری جو سٹرگل ہے یہ ہم نے شہباز بھٹی کے ساتھ مل کے کی اور محترمہ کے ساتھ مل کے کی. اور یقیناً اقلیتوں کے حقوق کے تحفظ کے حوالے سے، سٹرگل کے حوالے سے ہم نے یہ جو سیکھا ہے اپنے شہید شہباز بھٹی سے سیکھا. اور نوید احمد جیوا صاحب، ہم پچھلے سارے ادوار میں دیکھتے آئے ہیں کہ یوسف رضا گیلانی صاحب کا آپ کے ساتھ بڑا پیار کا اور بڑا محبت کا رشتہ ہے. وہ خود بھی ہماری کمیونٹی سے بہت پیار کرتے ہیں، لیکن آپ کے ساتھ ان کی گہری وابستگی بھی ہے. آپ ان کے حوالے سے کچھ ناظرین کو بتائیں. یوسف رضا گیلانی صاحب ایک انتہائی اکاموڈیٹو پرسنالٹی ہیں. وہ ہمیشہ کہا کرتے ہیں کہ مائنورٹیز اور ویمن میری کانسٹیچوئنسی ہیں، میرا حلقہ انتخاب جو ہیں وہ اقلیتیں اور خواتین ہیں. تو مجھے وہ چھوٹے بھائیوں کی طرح جیسے وہ علی موسیٰ گیلانی کو اور عبدالقادر گیلانی کو پیار کرتے ہیں ویسے ہی وہ مجھے پیار کرتے ہیں. اور پارٹی میں 2018 کے الیکشن میں، اس سے پہلے ایم پی اور ابھی دوسری دفعہ ایم این اے بنانے میں پھر مجھے پارلیمنٹری سیکرٹری بنایا گیا. تو اس میں جو مین کردار ہے وہ یوسف رضا گیلانی صاحب کا ہے. اور آج بھی میں سمجھتا ہوں کہ وہ جب بھی کوئی مشکل آتی ہے اقلیتوں کے حقوق کے حوالے سے، کوئی بھی سیاسی مسئلہ آتا ہے، وہ ہمیشہ رہنمائی کرتے ہیں اور بڑی وہ شفقت کرتے ہیں. اور مائنورٹیز کے حوالے سے ہی ہیز اے وین کہ جیسے شہید ذوالفقار علی بھٹو کا وین ہے، تو سیم وی آر فالوئنگ کہ ہم اس ملک میں تمام کو ایکول اور سول رائٹس ملنے چاہیے. چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب جو کہ ایک نوجوان ہیں اور آنے والے وقت میں کمیونٹی ان سے بہت ساری توقعات بھی رکھتی ہے، پارٹی کارکنان کی بھی بہت ساری ان کے حوالے سے توقعات ہیں. آپ نے ان کو کیسا دیکھا ہے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ موجودہ جو الیکشن تھا اس میں انہوں نے ایک سلوگن دیا تھا، چنو نئی سوچ کو. تو
उन्होंने एंथनी नवीद को एक डिप्टी स्पीकर सिंध असेंबली बना के और मुझ जैसे को एक पॉलिटिकल वर्कर को दोबारा से मेंबर कौमी असेंबली बना के ये साबित किया है। फिर कृष्णा कोहली जिसका ताल्लुक जो है एक इंतहाई इग्नोर कम्युनिटी से है, उसको सेनेटर बना के ये साबित किया है कि उन्होंने एक नई सोच को, एक नए ट्रेंड को, एक नए रवैये को इस मुल्क में मुतारफ़ कराया है। और यही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नज़रिया है, यही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का असासा है। सदर आसिफ अली जरदारी साहब दूसरी दफ़ा इस मुल्क के सरबराह के तौर पर सामने आए हैं, आपने उनकी ज़िंदगी से क्या देखा है? मैं समझता हूँ जी प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस को अगर पाकिस्तान में कोई लेकर के चल सकता है तो वो आसिफ अली जरदारी वाहिद शख्सियत हैं जो इस मुल्क में मुफाहमत की पॉलिसी को सबको जो है कौमी मसाइल पर इकट्ठा बैठाने के लिए एक प्लेटफॉर्म देते हैं और सर जोड़कर बैठने के लिए कौमी मसाइल के ऊपर जो है वो ना सिर्फ ट्रेंड देते हैं बल्कि एक पूरा एक जो है वो एटमॉस्फेयर देते हैं ताकि इस मुल्क को जो है वो की तरक्की के लिए मिल कर के काम किया जा सके। नवीद अहमद जीवा साहब, पंजाब के आप एक सरकर्दा रहनुमा हैं, तो पंजाब में पार्टी की तंजीम साजी के हवाले से आप कुछ कहना चाहेंगे? बस पार्टी की जो तंजीम साजी है पंजाब में, पार्टी इसको तंजीम नौ इसकी कर रही है और हम उम्मीद करते हैं कि आने वाले महीनों में बहुत लोग इसमें शामिल होना चाह रहे हैं, क्योंकि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी एक मैं ये समझता हूँ एक पाकिस्तान के लिए एक नई सोच को लेकर के आए हैं, नए रवैयों को लेके आए हैं और लोग चाहते हैं कि इस मुल्क में तब्दीली आए। लोग चाहते हैं कि यहाँ पर बेरोज़गारी का ख़ात्मा हो, वो चाहते हैं कि यहाँ से गुर्बत का ख़ात्मा हो, यहाँ इस मुल्क के कोई जो दरपेश मुआशी हालात हैं, मुआशी जो चैलेंजेस हैं, उनके लिए जो इस वक्त जो आइडियल पर्सनैलिटी हैं, जो विनरी पर्सनैलिटी हैं, वो बिलावल भुट्टो जरदारी हैं। नवीद अहमद जीवा साहब, हम देखते हैं कि आपके एक तवील जद्दोजहद के दौर में बहुत सारे तहरीकी साथी भी आपके साथ रहे हैं, आप उनके लिए और पार्टी के मजमूई तौर पर नाज़रीन को आप क्या पैगाम देना चाहेंगे? मैं ये समझता हूँ कि शहबाज भट्टी साहब की जब शहादत के बाद बहुत सारे लोग मुख्तलिफ ग्रुप्स में चले गए और आज हम सब मेरे साथ राब्ते में हैं वो, और अब हम चाह रहे हैं कि हम दोबारा से जो मुनज़्ज़म हो, मुत्तहिद होकर उसी जज्बे से जो हमने 85 में जो सोचा था उसको दोबारा से हम रीऑर्गेनाइज करके और यूनाइट होके जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के प्लेटफॉर्म से और अक़लीतों के जो प्लेटफॉर्म ने जो हमने फोरम बनाए हैं, हम मिल कर के जो है वो स्ट्रगल करें और पाकिस्तान को एक जदीद जमहूरी रियासत बनाने के लिए और अक़लीतों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए हम मिल कर के जद्दोजहद करें। नवीद अहमद जीवा साहब, हम आपके इंतहाई शुक्रगुजार हैं कि आप अपना कीमती वक्त हमें फ़राहम किया और अवामी मोहब्बत और AM न्यूज़ को आपका पैगाम पहुंचा। मैं शुक्रगुजार हूँ और सबसे पहले आपका इकबाल भाई और अवामी मोहब्बत का AB न्यूज़ का मैं शुक्रगुजार हूँ, सारी टीम का, कि आप इस मुल्क में एक रोशन ख्याली के लिए इस मुल्क को कायद-ए-आज़म के नज़रियात के मुताबिक जदीद जमहूरी रियासत बनाने के लिए अपना जो सहाफ़ती अंदाज़ में अपना जो किरदार अदा कर रहे हैं। आपकी एक बड़ी स्ट्रगल है, मैं आपको सलूट पेश करता हूं और आपका मैं शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने मुझे मौका दिया ताकि मैं आपके चैनल और आपकी इस जर्नल के ज़रिए मैं अपनी आवाम के साथ बात कर सकूं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जी, तो नाजरीन, आपने एक सरकर्दा शख्सियत जो बिलोंग तो मिनॉरिटी से करती है, लेकिन हमेशा उनकी सोच रियासती तौर पर और इस माशरे के लिए हमेशा सफ़े अव्वल की शख्सियात में उनका किया जाता है। तो हम आज के प्रोग्राम को यहाँ ही ख़त्म करते हैं। हम इस बात के लिए भी इंतहाई शुक्रगुजार हैं कि खालिद गिल साहब और डॉक्टर नाइला नज़ीर साहिबा की वसातत से आज हम यहाँ तक पहुँचे हैं। थैंक यू वेरी मच। पाकिस्तान जिंदाबाद।